मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए। और हमने देखा कि खुदा नूर है और हम सब क्या हैं, नूर के फर्जंद हैं, इसलिए कि तू मेरे चिराग को रोशन करेगा। हालेलुया। खुदावंद मेरा खुदा मेरे अंधेरों को उजागर कर देगा, वो रोशन कर देगा। दुनिया की राहें तारीकी की राहें हैं, लेकिन जो खुदा की तरफ तकता है खुदा की रोशनी में चलता है। प्रेज़ द लॉर्ड। हम जब खुदा की तरफ तकते हैं, जब हम खुदा की तरफ देखते रहते हैं, तो मेरा और आपका खुदा अपने मांगने वालों को कभी भी मायूस नहीं करता, कभी भी नहीं छोड़ते। जिस तरह ज़बूर 55 की 2 में है कि ऐ खुदा मैं अपने दिल के तमाम बोझ तेरे सुपुर्द करता हूँ, मुझे संभाल, मेरी कमज़ोरी में मेरी ताकत बन और मुझे अपने सुकून से भर दे। आमीन। जिस तरह हम मांगते हैं हमें दिया जाता है। हमें सिर्फ खुदा से मांगना आना चाहिए, हमारी दुआएं होनी चाहिए, हमारा रिश्ता खुदा की हजूरी में होना चाहिए, हमारा राब्ता खुदा के साथ कंटिन्यूस होना चाहिए। अगर आज के कलाम को हम देखते हैं, जो याकूब उसका 5वां बाप उसकी 13 आयत में, अगर तुम में कोई मुसीबत ज़दा हो तो दुआ करे, अगर खुश हो तो हमद के गीत गाए। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम देखते हैं दुआ सिर्फ जो ईमान के साथ मांगी जाती है, उसके बाहिस खुदा कहता है कि बीमार चंगा हो जाता है और खुदा उसे उठा खड़ा करेगा। अगर उसने गुनाह भी किया है तो वो भी खुदा माफ़ कर देगा। इसलिए खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि हमें क्या करना है, एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करना है और एक दूसरे के लिए क्या करनी है, दुआ करनी है। और रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। हम सबको कहते हैं मेरे लिए दुआ करे हो, मेरे लिए, चाहे उन्होंने कभी अपने लिए दुआ की ना हो, लेकिन वो कहेंगे जी मैंने ही दुआ की थी, ये सब कुछ हो गया। लेकिन जो खुदा का ज़िंदा कलाम हमें सिखाता है, हमें उस कलाम के मुताबिक चलना है। खुदा कहता है इकट्ठे होने से बाज मत आओ और मिलकर दुआ करा करें। हम जब खुदा की हजूरी में, हम जब खुदा के कदमों में आ जाते हैं तो ज़रूर है कि वक्त लग जाता है। खुदा के कदमों में आने में सुकून मिलता है। जिस तरह हम देखते हैं कि दुनिया में क्या है, क्लब्स जो हैं वो भरे हुए हैं, शराब खाने भरे हुए हैं, और हम देखते हैं कि उनमें यूनिटी है। अब देखें कि एक आदमी में जब खुदा ने बदरू निकाली थी तो उस छोटी सी जान में, उस बदन में लश्कर था बदरुओं का, तो उसमें एक का है, वो इकट्ठे होते हैं। जहाँ नेगेटिविटी होती है वहाँ सारे इकट्ठे हो जाते हैं। जहाँ खुदा का रूह काम करता है लोग रूह से भागते हैं, वो कहते हैं नहीं जी असी नहीं उस चर्च जाना, वो बड़ा लंबा है, उत्थे बड़ियां दुआवां होंदियां ने। तो थोड़ा दिन तो वो जाके पहले दिन तो वो बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन फिर भी उनका ध्यान ज्ञान वहाँ नहीं होगा, क्योंकि वो यूज टू नहीं है कि खुदा की हजूरी में इतना लंबा बैठे। और हम देखते हैं जब हम खुदा को टाइम देखते हैं, खुदा कहता है कि मैं तुम्हारा टाइम बदली कर दूंगा। जब हम उसके नज़दीक आएंगे तो वो बड़ी और गहरी बातें हमें बताएंगे। जिस तरह हम देखते हैं दानियल नबी की किताब को, जब हम देखें कि बुकरनज़र का ख्वाब, जो बुकरनज़र ने अपनी सल्तनत के दूसरे साल में अपने ऐसा ख्वाब देखा जिससे उसका दिल घबराने लगा और उसने नींद से उठ गया, उसकी नींदें जाती रहीं और बादशाह ने हुक्म दिया कि जितने भी फाल देखने वाले हैं, नजूमी हैं, जादूगर हैं, कसी लोग हैं, उन सबको बुलाएं। बादशाह ने सबको कहा और बादशाह ने के हुजूर सब खड़े हो गए और बादशाह ने उनसे कहा कि मैंने एक ख्वाब देखा है, उस ख्वाब को दरियाफ्त करने के लिए मेरी जान बेताब है। और वो बादशाह की ये शर्त थी कि ख्वाब की तामीर नहीं बताए, बल्कि ख्वाब बताए कि मैंने क्या ख्वाब देखा है। अब जिसने देखा है ख्वाब तो उसे ही मालूम है ना, लेकिन दूसरों को मालूम नहीं। लेकिन सबको बुलाया गया। वहाँ दानियल नबी भी हम जानते हैं कि वो ख्वाबों की ताबीर बताते थे। तो अगर दूसरा बाब दानियल का उसका 18-19 में देखें, ताकि वो उस राज के बाप में आसमान के खुदा से दरियाफ्त तलब करे, तो दानियल और उसके रफ़ीक बाबल के बाकी हकीमों के साथ हलाक ना हों। फिर रात को ख्वाब में दानियल पर वो राज जाहिर हुआ और उसने आसमान के खुदा को मुबारक कहा। हालेलुया। हम देखते हैं कि जब उसे बुलाया गया, वो अपनी जान को बचाने के लिए खुदा की हजूरी वहाँ बादशाह के पास आया, लेकिन उसने फिलफौल नहीं कह दिया कि मैं ख्वाब की तामीर करूँगा।
مجھے وقت دیا جائے۔ اس نے خدا اس بادشاہ سے وقت مانگا تھا، کیونکہ اگر وہ صحیح نہیں بتاتا تو وہ ہلاک ہو جاتا، اس کے ساتھی بھی ہلاک ہو جاتے۔ اس نے کیا کیا، وہ بادشاہ سے ایک وقت مانگ لیا، مہلت مانگ لی کہ میں بادشاہ مجھے ٹائم دے۔ کیا وہ جا کے کتابیں پڑھنی تھی؟ اس نے نہیں، اس نے خدا کی حضوری میں جانا تھا، اور پھر اس نے اپنے 3 ان ساتھیوں کو بھی لیا جو اس کے رفیق تھے، جو ہم جانتے ہیں دانیل کے جو رفیق تھے، جو ایماندار تھے، جنہوں نے ایمان سے انکار کر دیا تھا کہ وہ بتوں کو، اس مورتی کو نہیں پوجیں گے۔ دانیل نبی نے اپنی ہلاکت کو بچانے کے لیے، مرنے کے لیے، اس نے خدا کی حضوری میں اپنے دوستوں کے ساتھ کٹھے ہو کر دعا مانگی۔ پھر رات کو خواب میں دانیل پر وہ راز کھل گیا اور اس نے آسمان کے خدا کو مبارک کہا۔ پریز دی لارڈ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ کٹھے ہو کے دعا کر رہے تھے، خدا نے دانیل ہی کو، جو خدا نے جس کا کام تھا، خدا نے اسی کو، سارے ساتھی اس کے ساتھ دعا میں کھڑے تھے، لیکن خدا نے اسے دکھایا اور وہ اس نے خدا کے نام کو مبارک کہا، شکر گزاری کی۔ اور اس نے، اگر دانیل 2 باب اس کی 20-22 میں اگر ہم پڑھیں کہ کس طرح اس نے خدا کی حمد کی، خدا کے نام کو مبارک کہا، جو حکمت اور قدرت اس کی ہے، اسی نے وقت اور زمانوں کو تبدیل کرتا ہے، وہی بادشاہوں کو قائم کرتا ہے، ان کی بادشاہی کو، وہی حکیموں کو حکمت سے اور دانش مندوں کو دانشی عنایت کرتا ہے، وہی گہری اور پوشیدہ چیزوں کو ظاہر کرتا ہے، جو کچھ اندھیرے میں ہے وہ اسے جانتا ہے اور نور اس کے ساتھ ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہے میرا خدا جو رحم کرتا ہے۔ ہمیں دیکھیں کہ دانیل نے ہلاکت سے بچنے کے لیے دعا میں گیا، اپنے راست باز لوگوں کو ساتھ لے کے بیٹھا جو اس کے ساتھ اس کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، اور انہوں نے ساری رات دعا میں کی، دعا میں گزاری، اور خدا نے اسے راز اس کے خواب میں داخل ہونا، خواب کی تعبیر الگ ہے، اس کے خواب میں جانا کہ کیا دیکھا گیا، تو خدا نے اسے اس فضل سے بھرا۔ اسی لیے خداوند کہتے ہیں کہ میرے نزدیک آ تو میں بڑی اور گہری باتیں بتاؤں گا۔ ہمیں معلوم ہو گیا کہ دانیل نبی پر مشکل تھی، ہلاکت تھی، اس نے سب کو اکٹھا لیا۔ آج خدا کا زندہ کلام ہمیں سکھاتا ہے، عبرانیوں 4 باب 16، پس آؤ ہم فضل کے تخت کے پاس دلیری سے چلیں تاکہ ہم پر رحم ہو اور وہ فضل حاصل کریں جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرتا ہے۔ آمین۔ ہمارا خداوند زندہ خدا ہمیں صرف یہی آگاہی دیتا ہے، ہمیں یہی چاہتا ہے کہ ہم کیا کریں، سچائی سے کلام پہ چلیں۔ یوحنا 5 باب 24 میں ہے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا۔ آمین۔ ہاللیلویہ۔ پریز دی لارڈ۔ ہم جانتے ہیں کہ دعا میں بڑی قدرت ہے، دعا میں بڑی طاقت ہے، اس لیے ہمیں مصیبت میں کیا کرنا ہے، خدا کے نزدیک جانا ہے۔ جس طرح زبور 77 اس کی 2 میں ہے کہ اپنی مصیبت کے دن میں نے خدا کو ڈھونڈا، وہ کہتا ہے ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے لیے کھولا جائے گا۔ میرے ہاتھ رات کو پھیلے رہے اور ڈھیلے نہ ہوئے، میری جان کو تسکین نہ ہوئی جب تک خدا نے نہ دیا۔ ہمارے ہاتھ ڈھیلے نہیں اور ہمارے گھٹنے سست نہیں ہونے چاہیے۔ ہمیں صرف اپنی فکریں کیا کرنی ہے، خدا کو دے دینی ہے، کسی بات کی فکر نہیں کرنی۔ جس طرح فلپی اس کا 4 باب 6 میں ہے، کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر بات میں تمہاری درخواست دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائے۔ ہمیں صرف خدا کو دینا ہے، جس رب نے ہمیں سانسیں بخشی ہیں اس رب کی صرف شکر گزاری کرنی ہے۔ خدا باپ اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت دے اور شکر گزاری ہمارے لبوں پر ہو۔ اپنے آپ کو خدا کی محبت میں قائم رکھیں اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی رحمت کے منتظر رہیں۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔